अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर कताब से मुखातिब है। नाज़रीन, हुकूमत ने अपना डेथ वारंट जारी कर दिया है, जो उन्होंने प्री बजट इकोनॉमिक सर्वे जारी किया है, यानी बजट से पहले जो अपनी कारकर्दगी है उन्होंने जाहिर की है। ये यकीन माने इन्होंने कुल्हाड़ा अपने ऊपर चला दिया। और ज़ाहिर है जो डिजिट्स हैं उनके अंदर आप दो नंबरी तो कर सकते हैं, लेकिन वो दो नंबरी पकड़ी जाती है, क्योंकि डिजिट्स 2+2 = 4 ही होता है। 2+2 = 7 ये हुकूमत नहीं कर सकती। अब ये जो इकोनॉमिक सर्वे आया है उसके अंदर बड़ा क्लियर बात है कि इमरान खान के दौर में गरीब रोटी खाता था। वो एक सुनहरी दौर था, वो एक ऐसा दौर था कि जो मजदूर बाहर निकलता था कुछ ना कुछ अपनी जेब के अंदर डालकर लेकर जाता था। बच्चे खुश थे, तालीम हासिल में। ये नहीं कह रहा कि इमरान खान का दौर कोई बहुत ही कोई दूध और शहद की नहरें बह रही थी, बिल्कुल ऐसा नहीं था। लेकिन इमरान खान का दौर पाकिस्तान की हालिया तारीख का एक सुनहरी तरीन और एक प्रोग्रेसिव तरीन दौर था। उसके अंदर मईशत बेहतर हुई थी, उसके अंदर गरीब को रोटी मिलना शुरू हो गई थी। और ये मैं अपनी तरफ से नहीं कह रहा, बल्कि इकोनॉमिक सर्वे जो हुकूमत का है वो क्या बता रहा है वो आपके सामने रख देते हैं। फिर नाज़रीन, एक दो और चीजें हैं। जब हम खुद सड़कों के ऊपर मैं खुद सर्वे करने जाता हूं तो लोग इमरान खान के दौर को याद करते हैं। वो क्यों याद करते हैं वो भी आपको बताते हैं। एक और नाज़रीन, ये चीज समझने की जरूरत है कि मैं खुद मईशत नहीं समझता, बिल्कुल नहीं समझता, लेकिन इस दफा ये आपके साथ वादा है कि इस दफा समझेंगे मईशत को, इस दफा पढ़ेंगे, इस दफा इस बजट को, एक एक धंधे को, अल्फाज के डिजिट्स के गोरख धंधे को हम समझेंगे। बतौर साफी आपको ये सहूलत कम अज कम मैसर होती है कि आप बहुत सारी मईशत को समझने वाले रिपोर्टर्स, जर्नलिस्ट, तजियाकार, साबिक फाइनेंस मिनिस्टर्स, इन तक आपकी जो एक्सेस है किसी हद तक आसान हो जाती है। लिहाजा हम उनसे रब्ता करेंगे, उनके साथ बैठेंगे, टाइम गुजारेंगे, समझेंगे और उसी तरह से लाकर आपको समझाएंगे कि दाल कितने की थी उस वक्त और अब कितने की है, चावल कितने का था अब कितने का, ये शर्ट जो मैं उस वक्त खरीदता था कितने की थी अब कितने की है, यानी उस वक्त में और आप जो बोटी खाते थे वो कितने की थी और आज अगर बोटी खा रहे हैं तो वो कितने की है। तो ये चीजें बादर आपके साथ समझ कर आपके सामने रखेंगे और बताएंगे कि क्या दो नंबरी कर रहे हैं। फिर आगे कुछ और खबरें जिसमें बिलावल साहब कह रहे हैं कि 11 जून को अगर खान रिहा हो जाता है तो हम एतराज नहीं करेंगे। फिर अगेन एक और खबर है, सोहेल बड़ाई साहब जो पॉलिटिशियंस को किसी को बिच्छू, किसी को नाग, किसी को पता नहीं क्या क्या कहते रहे, अपने ऊपर जब आईना जब उन्हें दिखाया तो बुरा मान गए। आई स्टिल बिलीव के नामुनासिब अल्फाज थे, उन्हें नहीं कहना चाहिए था कि आप दुनिया के किसी संजीदा मुल्क में होते हो, आप लेटरिने साफ कर रहे हो, तो मेरे ख्याल में बेहतर काम मिल जाता, शायद वो कुछ और बेहतर काम कर सकते थे बड़ाई साहब। लेकिन बहरहाल पाकिस्तान के अंदर अगर इमरान खान की बीवी को आप बैठकर बार बार ये कहेंगे जादूगरनी और इमरान खान को अब डंकी राजा डंके की चोट पर आकर कहेंगे तो देखें रिएक्शन तो आता है। फिर ये चीजें और ये अल्फाज आपका ताकुब करते हैं, आपका पीछा करते हैं। और इस हमाम के अंदर फिर कोई भी किसी के भी कपड़े नहीं, आज आप किसी का ग्लास तोड़ेंगे कल आपका ड्रम टूटेगा। और ये बात अब बड़ाई साहब को समझ आ रही है और गुस्सा कर गए, वो आपके सामने रखते हैं। उससे पहले एक बड़ी दिलचस्प किस्म की नाज़रीन ये तस्वीर सोशल मीडिया पर आई है। ये मोहतरम पाकिस्तान के जर्नलिस्ट हैं इमरान रियाज खान साहब। इमरान रियाज खान साहब ये सऊदी अरब के अंदर मौजूद हैं और वहाँ से ये तस्वीर आई है। तस्वीर में इमरान रियाज खान साहब के साथ शेख अब्दुल वहाब अल शीबी हैं। ये खाना काबा के कुंजी बरदार हैं। ये हज़रत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हा की औलाद में से हैं। हज़रत उस्मान को फतह मक्का के मौके पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खाना काबा की चाबी हवाले करते हुए फरमाया था कि ये चाबी क़यामत तक तुम्हारे पास रहेगी और पास रहेगी, यानी तुम्हारे ख़ानदान में अब तक 1400 साल से ये चाबी नस्ल दर नस्ल ये आगे मुंतकिल हो रही है। और इस वक्त जिनके पास ये चाबी मौजूद है उनकी इमरान रियाज खान साहब के साथ एक मुलाकात हुई है। बड़ी खूबसूरत ये मनाजिर हैं, देखें ये ऑप्टिक्स ही हैं। ये चीज़ें इमरान रियाज को तो कोई बेनिफिट नहीं देंगी और ना ही उसके साथ इंसाफ इस मुल्क के अंदर होगा। आप इमरान रियाज से बेशक जितना इख्तलाफ करें, लेकिन इमरान रियाज के साथ जुल्म हुआ है, इमरान रियाज के साथ ज्यादती हुई है। और हम सबको ये मानना चाहिए, कहना चाहिए, बल्कि खुद मैं तो जाती तौर पर शर्मिंदा होता हूँ कि हमारे इस आंखों के सामने देखते देखते इतनी बड़ी आवाज के साथ इतना बड़ा जुल्म और ज्यादती की गई है। लिहाजा ये तस्वीर शेयर करने का मकसद ये है कि मुझे तो ये बहुत खूबसूरत तस्वीर लगी और ये बड़े अच्छे मनाजिर मुझे लगे। वो बंदा तड़प रहा था और उसकी तड़प थी कि मैंने खाना काबा में जाना है, मैंने उम्रा करना, मैंने हज अदा करना है। उसे रोका गया और हमने खुद एहराम बांध कर, यानी उसका बड़ा ज़ब्त था, उसका बड़ा ज़र्फ था कि वो अपने आंसू रोकता था कि यहां से एहराम बांध कर वो जा रहा है और वहां पर जाकर एक छोटा सा मुलाजिम एयरपोर्ट का उस बंदे को रोक कर कहता था कि नहीं जाने दे रही। और वो अदालत से बाकायदा से परमिशन लेकर इमरान रियाज खान साहब वहां तक पहुंचते थे। और आज बड़ी खूबसूरत तस्वीर है एंड अल्लाह ताला उनकी जो इबादत है उन्हें कबूल फरमाए। इट्स अ वेरी मेमोरेबल मोमेंट फॉर इमरान रियाज खान। और हमारे जैसे जो इमरान रियाज खान साहब के शागिर्द हैं या फिर उनसे बहुत सारी चीज़ें सीखते हैं। अब नाज़रीन, जो हुकूमत ने इकोनॉमिक सर्वे जारी किया उसकी मोटे मोटे जो खुलासा है मैं आपके सामने रख देता हूँ कि इन्होंने किया क्या है। पहले सिद्दीक जान साहब का एक ट्वीट है। सिद्दीक जान साहब अपने ट्वीट में लिखते हैं कि इंतहा यहाँ पेशरफ्त, आज जारी होने वाले सरकारी इकोनॉमिक सर्वे इस हुकूमत का पॉलिटिकल डेथ वारंट है जो इसने खुद जारी कर दिया है। इस इकोनॉमिक सर्वे में नून लीग, पीपल्स पार्टी और MQM ने तस्लीम कर लिया है कि ये मुल्क 9 अप्रैल 2022 की पोजीशन से पहले बहुत पीछे चला गया है। हुकूमत ने एतराफ़ कर लिया है कि जहां इमरान खान मुल्क को आगे लेकर जा रहे थे, वहां से ये हुकूमती जमातें मुल्क को
پیچھے کی طرف دھکیلا انہوں نے. آج پاکستان 9 اپریل 2022 کی پوزیشن سے کئی برس پیچھے چلا گیا ہے. حکومت نے اپنی ہی تیار کردہ رپورٹ میں یہ اعتراف کر لیا ہے کہ سیاسی سزائے موت پر اعتراف کر کے سیاسی سزائے موت پر دستخط کر دی ہے. ان کو اس کی سیاسی قیمت ادا کرنی ہوگی. عمران خان اور پی ٹی آئی کے بیانیے کو اس سے بہت بڑی فتح نہیں ہو سکتی کہ شہباز شریف نے اپنی ناکامیوں کی سرکاری رپورٹ شائع کر دی, اور یہ ڈیٹا ہے, ڈیجٹس ہیں. یہ اب تحریک انصاف کے جو باہر گھوم رہے ہیں بڑی بڑی شخصیات, انہیں بار بار دھڑا دھڑ پریس کانفرنسز, بین الاقوامی میڈیا, سوشل میڈیا, ادھر ادھر انٹریکشن کرنا چاہیے, چھوٹی چھوٹی ویڈیوز اور ایک ایک ڈیٹا بنا کر انہیں جاری کرنا چاہیے. پی ٹی آئی کے مختلف اکاؤنٹس کے اوپر آ بھی رہا ہے, لیکن مزید انہیں جاری کرنا چاہیے اور بتانا چاہیے کہ جناب کیا کہ میں دیکھ رہا تھا عمر ایوب صاحب نے ایک پریس کانفرنس بھی کی ہے. لیکن ناظرین موٹا موٹا خلاصہ ہاں جو آپ کو سمجھ آ جائے گا اور مجھے بھی سمجھ آ رہا ہے کہ عمران خان کے دور میں جو چیزوں کی قیمتیں تھیں وہ کس حد تک بڑی ہیں. یعنی جو گندم ہے, جو آٹا ہے, یہ 20 کلو کا جو تھلا تھا یہ 1100 روپے کے خان کے دور میں ملتا ہے اور آج 1700 روپے کا مل رہا ہے. 1700 روپے کا مل رہا ہے. یہ 50% اس کے اندر انکریز ہوئی ہے. یعنی خان کے دور میں جو آٹا کھاتے تھے آپ, اور اس میں آج 50% اس میں انکریز ہوئی ہے. پھر مونگ دال مونگی جو آپ 1 کلو عمران خان کے دور میں 287 روپے میں لے رہے تھے, آج آپ 600 روپے میں لے رہے ہیں. یعنی 109% اضافہ. اس دوران میرے اور آپ کے پیسے نہیں بڑھے, اس دوران میرے اور آپ کے پیسے کم ہوئے ہیں, اس دوران ڈاؤن سائزنگ ہوئی ہے اداروں میں, اس دوران نوجوان ملک چھوڑ کر بھاگے ہیں, اس دوران ملک کے اندر کوئی انویسٹمنٹ نہیں آئی, اس دوران ملک کے اندر کوئی پیسے کی ریل پیل نہیں ہوئی ہے. اس کے بعد جو دودھ ہے, ملک, یہ پر لیٹر خان کے دور میں ہم 116 روپے کا میں اور آپ لیتے تھے, آج 200 روپے کا لے رہے ہیں. یعنی 70% زیادہ لے رہے ہیں. ایگز, انڈے آملیٹ شاملیٹ کھاتے ہیں, یہ جو میں اور آپ, اور یہ خان کے دور میں 135 روپے کے تھے اور آج 228 روپے. یعنی 70% انکریز ہے, 70%. پیاز جناب پر کے جی خان کے دور میں آپ 40 روپے کا لیتے تھے, آج آپ 80 روپے کا لے رہے ہیں, تو 100% اس کے اندر مہنگائی ہوئی. شوگر, چینی, حالانکہ اس دوران جہانگیر خان ترین نے بڑا ہاتھ مارے تھے اور بڑی خوفناک قسم کی کرپشن انہوں نے بھی کی تھی, اور ظاہر ہے اسی کے اوپر عمران خان کے ساتھ معاملات بنے اور آج جہانگیر خان ترین اسی ٹولے کے ساتھ آ کر بیٹھے تھے. 87 روپے میں خان کے دور میں ہم لیتے تھے, آج 172 روپے میں لے رہے. 96% انکریز ہے. ڈالڈا کوکنگ آئل جو ٹین کے اندر آتا ہے, یہ آج عمران خان کے دور میں ہم لوگ لیتے تھے 2258 روپے کا 2022 میں, آج ہم 2900 روپے کا, یعنی 30% انکریز کے ساتھ لے رہے. ٹی, چائے 190 گرام خان کے دور میں 257 روپے کی تھی, آج 447 روپے کی ہے. یعنی 74% اس کے اندر انکریز آیا ہے. 74%. یہ وہ بیسک بنیادی چیزیں ہیں جن کا اعتراف حکومت کر رہی ہے کہ ان کے دور میں 100%, 150%, 200% یہ ساری ہوئی ہیں, ان میں اضافہ ہوا ہے اور یہ مزید آگے بڑھے گا. یہ آنے والے ٹائم میں یہ ساری ڈیٹیلز اور یہ ساری جو کارستانیاں ہیں حکومت کی, یہ آپ کے سامنے رکھیں گے. ناظرین, ایک بین الاقوامی اخبار کے اندر, اور خاص طور پر بین الاقوامی تو نہیں کہہ سکتے, انڈین اخبار ہے, اور انڈین اخبار کے اندر یہ خبر بار بار چھپی ہے, اور انڈین اخبار یہ دعویٰ کر رہا ہے کہ میں اگزیکٹ خبر آپ کے سامنے رکھتا ہوں. انڈیا ٹوڈے یہ رپورٹ کر رہا ہے, ول پاکستان آرمی بلنک بز آف ایکس پرائم منسٹر عمران خان ریلیز آن جون 11. اور یہ کلیم کر رہے ہیں کہ بیرسٹر گوہر علی خان نے یہ کلیم کیا کہ عمران خان 11 جون کو باہر آ جائے گا. انڈین میڈیا یہ لکھ رہا ہے کہ کیا پاکستان کی جو فوج ہے وہ بلنک کرے گی اور خان کو چھوڑ دے گی 11 جون کو. اور خان جو بلاول کی سٹیٹمنٹ ہے, انٹرنیشنل میڈیا کو انٹرویو دیتے ہوئے اس میں بلاول یہ کہہ رہا ہے, اس سے پوچھا گیا باقاعدہ سے, کہا جا رہا ہے کہ 11 جون کو عمران خان کی ضمانت ہو جائے گی, تو بلاول نے کہا کہ ہم کوئی اعتراض نہیں کریں گے, ہم بڑے اچھے بچے ہیں, ہم جناب صاف ستھرے آئین قانون جمہوریت, نو خان کو جی عدالت دے دے تو عدالت سے ہم چھوڑ دیں گے. یہ کیسے بھروپیے فراڈی 2 نمبر قسم کے لوگ ہیں. بلاول کو بھی پتہ ہے یہاں پر کوئی عدالتیں نہیں لگتی, بلاول کو بھی پتہ ہے کہ اس طرح سے انصاف یہاں پر نہیں ملتا, یہ صرف گپے ہی ہیں, یہ بڑکے ہی ہیں, ان کے اندر اور کوئی ریالٹی نہیں ہے. بٹ لیٹس سی, 11 جون بھی کل پرسوں ہے, آ جائے گا اور حقائق سامنے آ جائیں گے. اچھا, یہ بھی ممکن ہے کہ شاید عمران خان کو رہا بھی کر دیا جائے یا ضمانت بھی دے دی جائے. اس کی وجہ یہ ہے کہ 10 جون کو بجٹ پیش ہو رہا ہے, تو بجٹ کے اوپر پردہ ڈالنے کے لیے, بجٹ کی ان ساری چیزوں کے اوپر, لیکن اگین وہ عمران خان ہے, پھر وہ ننگا کرنا تو وہ ظاہر ہے اس کے بائیں ہاتھ کا کھیل ہے, اور پھر وہ جہاں سے ننگا کرتا ہے پھر بندہ کپڑے نہیں پہن سکتا. یہ بھی ایک ریالٹی ہے. ناظرین, سہیل بڑائی صاحب انہوں نے جواب دیا ہے اس کلپ کے اوپر, اور جواب انہیں اس لیے دینا پڑا ہے کہ یہ پوری دنیا میں اس وقت میسولی وائرل ہے. اور وائرل یہ ہے کہ جناب سہیل بڑائی صاحب کو ایک خاتون اینکر نے, جناب یہ فضا علی صاحبہ نے یہ کہا ہے کہ آپ دنیا کے سنجیدہ ملک میں ہوتے تو آپ لیٹرنیں صاف کرتے. بڑائی صاحب کہتے ہیں, سیاستدانوں کو پہلے بچھو کہتے رہے, چوہوں سے تشبیہ دینے والے, عمران خان کی اہلیہ کا تمسخر اڑانے والے سہیل بھائی فضا علی کے مذاق میں برا مان گئے. بڑائی صاحب لکھتے ہیں, میرا مقام تو بیت الخلاء صاف کرنے والوں سے بھی کم ہے, گندگی صاف کرنا ایک عظیم کام ہے. اور پھر انہوں نے میاں محمود بخش کا جملہ بھی اس کے اندر جوڑ دیا ہے. لگی ہے بڑائی صاحب کو, لگی ہے, اور بڑی گہری اندر جا کر لگی ہے بڑائی صاحب کو, ٹھک کر کے لگی ہے, یہ تڑا کر کے لگی ہے بڑائی صاحب کو, اور شاید اب انہیں محسوس ہوا ہے
کہ ورائی صاحب ایک لمٹ کراس کرتے رہے. خیال رکھیے گا ناظرین, اپڈیٹ کریں گے. اللہ حافظ.